आपने कभी गौर किया है कि आपका अपने परवरदिगार के साथ कितना खूबसूरत रिश्ता है, कितना क्लोज रिलेशन है। अल्लाह ताला की ज़ात को तुम कितने अजीज हो, अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें कितना प्यार करती है, अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें कितना अपने साथ लगा के रखती है। यानी एक पल, एक सेकंड भी ऐसा नहीं गुजरता जब तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें खुद से जुदा करे। इस कदर अल्लाह ताला की ज़ात ने मबूद और अबद को जोड़ करके पैदा किया हुआ है। आज मैं आपके सामने कुछ ऐसी चीज़ें डिस्कस करूंगा जिसको पढ़ने के बाद मैं खुद काफ़ी हैरान हो गया कि हमारा परवरदिगार, इस कायनात का सुल्तान जो हमेशा से है, जाने कहाँ से वो ज़ात शुरू होती है, शुरू वो होती है, इसका आगाज़ ही नहीं है, जो हमेशा से है और हमेशा तक वो रहेगा, हमेशा भी जहां पर खत्म हो जाता है। उस परवरदिगार का नाता आपके साथ कितना अजीज है, जो इस पूरी कायनात को एक सेकंड में बना सकता है, एक सेकंड में उजाड़ सकता है, जिसके सामने अरबों के लिहाज से फरिश्ते सजदा रेज़ हैं, जिसके सामने खरबों के लिहाज से सितारे सियारे हर चीज वक़्त ही नहीं रखते। इतनी बड़ी एक ज़ात, उसका तुम्हारे साथ किस किस्म का रिलेशन है, ये जब आप इंशाल्लाह सुनेंगे तो आप वरता हैरत में चले जाओगे कि तुम्हारे परवरदिगार के साथ तुम्हारा कैसा। देखो, अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि अगर कोई बंदा मुझसे बोले ना कि ए अल्लाह, कोई सही दिल से सच्ची नीयत से बोले ए अल्लाह मैं गुनाहगार हूँ, अल्लाह ताला की ज़ात के सामने इल्तिजा करे ए अल्लाह मैं गुनाहगार हूँ, तो अल्लाह फरमाता है कि मैं उसे किसी ना किसी सोर्स से ये पैगाम पहुंचा के छोड़ता हूँ कि मैं तुझे माफ़ कर दूंगा। अल्लाह ताला की ज़ात किसी ना किसी सोर्स से, किसी ना किसी तरीके से, जितनी किसी बंदे की औकात है, जितना उसका बातिन बेदार है, अल्लाह ताला की ज़ात उस तक पैगाम पहुंचाती है कि अगर तू मेरे सामने ये चीज़ मान रहा है ना कि मैं गुनाहगार हूं, तो मैं तुझे बख्शूंगा, मैं तुझे माफ़ कर दूंगा। अगर बंदा कहीं पर परेशान है ना, ये हमारी दुनिया है, अगर कहीं पर बंदा परेशान है तो अल्लाह ताला की ज़ात के यहाँ देर होती है, लेकिन एक वक्त आता है कि वो उसको संभाल लेता है। हमेशा ऐसा नहीं होता कि हमेशा अंधेरा ही छाया रहे, हमेशा जवाल ही चलता रहे, ऐसा नहीं होता। एक वक्त आता है कि जब वक्त अपनी काया को पलट देता है। अल्लाह ताला की ज़ात एक तरीका कार ऐसा रखा हुआ है कि उस बंदे को वो संभालता है, फिर बंदा मुड़ के पीछे देखता है कि हाँ ये वक्त मेरा गुजरा था, इस वक्त की वजह से मैं बड़ी तकलीफ गुजार रहा था, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे संभाल लिया। अगर तुम कहीं पर उदास हो, नजर उठा के देखो, परवरदिगार कहता है कि मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं, मैं तुम्हारे गिर्द खड़ा हूं। मैं उस परवरदिगार की बात कर रहा हूं, उसका तुम्हारे साथ रिश्ता क्या है। ये कुछ चीजें सुनो, आप वरता हैरत में चले जाओगे। बुखारी शरीफ की एक हदीस है, गालबन 7405 उसका नंबर है, आप कभी पढ़ना उसे जाके, 7405 खुद जाके आप पढ़ो उसे, आप हैरान हो जाओगे। अल्लाह फरमाता है कि जब मेरा बंदा, यानी हमारी तुम्हारी बात हो रही है कि जब मेरा बंदा मेरे बारे में सोचता है, बैठे उठे सोचते होते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात को सोचते होते हैं, दुआएं मांग रहे होते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात से। बाद लोग होते हैं रात को बैठ के अल्लाह ताला की ज़ात से गुफ्तगू करते हैं, कर रहे होते हैं ना हम गुफ्तगू। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जब मेरा बंदा मेरे बारे में सोचता है तो मैं भी उसके बारे में सोच रहा होता हूँ। बात पे जरा गौर करो कि जब तुम सोच रहे हो ना, यानी तुम अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में ध्यान लगा के अल्लाह ताला की ज़ात को सोच रहे हो, अल्लाह ताला की ज़ात के साथ बात कर रहे हो, तो तुम्हारा परवरदिगार तुमसे पहले तुम्हारे बारे में सोच रहा था, तभी तुम्हारी ज़ात के अंदर वो याद जिंदा हो गई। बात को समझ रहे हो? अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हारे बारे में सोच रही थी। वो परवरदिगार जिसके सामने हजारों के लिहाज से फरिश्ते, हजारों क्या खरबों के लिहाज से फरिश्ते सजदा रेज़ हैं, जिसके पास लाखों के हिसाब से ओलिया सजदा रेज़ हैं, जिसके सामने हजारों के लिहाज से अंबिया सजदा रेज़ हैं, जिसके इतना बड़ा अर्श है कि उसकी कोई हद ही नहीं है, जिसने इस पूरे कुर्रा को, इस पूरी कायनात को एक कुल कह के खलक कर दिया हुआ है, जिसके एक इशारे से कायनात चलती है, जिसके एक इशारे से कायनात खत्म हो जाती है। वो चाहे तो ये पूरी की पूरी यूनिवर्स अदम में वापस चली जाए। इतनी बड़ी सुप्रीम ताकत जो तुम्हारी ज़ात के अंदर रूह को फूकता है और रूहों को सीनों से खींच लेता है, जो रूहों को कब्ज करना चाहता है, जो डे ऑफ जजमेंट का मालिक व मुख्तार है, जन्नत और दोज़ख जिसने बनाई हुई है, उस परवरदिगार के जहन में तुम आए। इतनी बड़ी बात है। अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हारे बारे में सोचती है, उसके बाद तुम्हारी ज़ात के अंदर वो याद पैदा होती है और तुम अल्लाह ताला की ज़ात को सोच रहे हो। कितना कितना अजीम रिश्ता है, और कितना अल्लाह ताला की ज़ात ने तुम्हें इतना बड़ा दर्जा दिया हुआ है कि तुम्हारे बारे में, जी मैं आप ही की बात कर रहा हूँ,
کسی اور کی نہیں، آپ کی بات کر رہا ہوں، تمہارے بارے میں اللہ تعالیٰ کی ذات سوچتی ہے، تو پھر تم اس کے بارے میں سوچتے ہو کہ اس سے بڑا انعام ایک انسان کو کوئی اور ہو سکتا ہے کہ تمہارا رب تمہارے بارے میں سوچے؟ اس کے بعد دوسری ایک چیز دیکھو، اللہ فرماتا ہے کہ جب تم میرا ذکر اپنے دوستوں کے ساتھ کرتے ہو، دوسروں کے ساتھ کرتے ہو، ہم بیٹھتے ہیں نا بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کی ذات کا، یہ ہم ذکر ہی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کا، جب تم ذکر کرتے ہو دوستوں کے ساتھ میرا، تو میں اپنے بہتر فرشتوں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی ذات نے ورڈ یوز کیا، بخاری شریف کی حدیث ہے، بہتر فرشتوں کے ساتھ تمہارا تذکرہ کرتا ہوں۔ یار ورطہ حیرت میں نہیں انسان چلا جاتا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے گرد جو فرشتے ہیں، جو ان میں سے بہتر فرشتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے ساتھ ہمارا ذکر کرے، یعنی جو بندہ کسی دوسرے کے ساتھ اللہ رب العزت کی بات کو شیئر کرے یا اللہ تعالیٰ کی ذات کی بات کا تذکرہ کرے، اس کا نام لے، اس کا ذکر کرے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات فرشتوں کو پاس بلا کے کہہ رہا ہے کہ میں اپنے بندے کا ذکر کر رہا ہوں، ہماری اوقات کیا ہے، ہم ہے کیا، ایک گندے قطرے سے پیدا ہوئے انسان ہے ہم، جس کی کوئی وقت نہیں ہے، جس نے فنا ہو جانا ہے، اس پروردگار اللہ نے بولا ہے کہ میں تیرا ذکر کر رہا ہوں اپنے فرشتوں کے ساتھ، کہ دیکھ میرا بندہ دوسرے بندے کے ساتھ میرا ذکر کر رہا ہے، تو آ فرشتے میرے پاس بیٹھ، میں تیرے ساتھ اس کا ذکر کرتا ہوں۔ ارے یار اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کیسا رشتہ ہے تمہارا، کتنا خوبصورت ہے۔ ایک اور بات سنو، اللہ فرماتا ہے کہ بعض لوگ ایسے ہیں جس سے ملنے کا مجھے انتظار ہے۔ حیرت نہیں ہوتی انسان کو سن کے کہ اللہ فرما رہا ہے کہ جس سے ملنے کا مجھے انتظار ہے، ایسے مرد اور ایسی خواتین اس دنیا میں جس سے اللہ ملنا چاہتا ہے، وہ کون لوگ؟ اللہ فرماتا ہے کہ جو بندہ مجھ سے ملنے کا انتظار کرے گا، جس کے اندر یہ اشتیاق ہو، یہ شوق ہو کہ میں اپنے پروردگار کے ساتھ ملنا چاہتا ہوں، تو اللہ رب العزت کہہ رہا ہے کہ اس سے ملنے کا مجھے بھی شوق ہے، یعنی اس سے ملنے کا مجھے شوق تھا، اسی کی وجہ سے اس کے اندر یہ شوق پیدا ہو گیا۔ یعنی تمہاری ذات کے اندر اٹھنے والی سوچ، تمہاری ذات کے اندر پیدا ہونے والے شوق، تمہاری ذات کے اندر پنپناتے ہوئے ارادے، ہر چیز اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس قدر ایسے تمہیں پیدا کیا ہوا اپنی ذات کے ساتھ جوڑ کے، اتنا عظیم رشتہ ہے تمہارے پروردگار کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے تمہیں کوئی کیڑا نہیں، ایک شاہین بنا کے پیدا کیا ہوا ہے، تو ایسے رب کو سجدہ کرنے میں انسان کا شوق ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی ذات کی عبادت کرنے میں انسان کا شوق ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے تمہیں لقب دیا، کیا لقب دیا؟ اللہ تعالیٰ کی ذات نے تمہیں بولا یہ میرا ولی ہے، الولی، یہ لقب ہے تمہارا۔ ولی جانتے ہو کسے بولتے ہیں؟ ولی بولتے ہیں دوست کو، ہمراز کو، ولی دوست کو، ہمراز کو بولتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ مجھ سے بڑھ کے تیرا نہ کوئی دوست ہے، نہ کوئی تیرا ہمدرد ہے، اور نہ کوئی تیرا ہمراز ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات تمہیں دوست کا لقب دیا ہوا ہے، تمہیں اللہ تعالیٰ کی ذات اپنا یار بولا ہوا ہے، الولی، ولی ہو تم میرے، حلیفہ ہو تم میرے، نائب ہو تم میرے، وزیر ہو تم میرے۔ یہ پروردگار کے تم پر احسان نہیں تو اور کیا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ کی ذات کہتی ہے کہ ایک خوبی ہے اس کی، اللہ تعالیٰ کی ذات کی، کہ میرا بندہ گناہ کرنے کے بعد میرے پاس آتا ہے، توبہ کرتا ہے، تو میں گناہوں کو معاف کرتے کرتے کبھی تھکتا نہیں ہے وہ تمہیں معاف کرتے کرتے۔ تم گناہ کر کے جاتے ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات معاف کر دیتی ہے، تم پھر گناہ کر کے آتے ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات معاف کر۔ یہ سچی ماں، سچا والد جو اس دنیا میں اللہ میں عطا کرتا ہے، اس کے پاس ایک دن غلطی کر کے جاؤ، دوسرے دن غلطی کر کے جاؤ، 10ویں دن ایک غلطی کو 12 دفعہ ریپیٹ کرو، اور وہ بھی اکتا آ جائیں گے، وہ بھی بولیں گے بس کر، نا فرمان نا مراد، تو کدھر ہمارے پلے پڑ گیا ہوا نہیں۔ تو اللہ کیا فرما رہا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے میں نہیں تھکتا، میں تجھے معاف کرتے ہوئے نہیں تھکتا، تو مجھ سے معافی مانگ، میں تجھے عطا کرتے ہوئے نہیں تھکتا۔ اس قدر عظیم تر رشتہ تمہارے پروردگار کے ساتھ ہے۔ کبھی جا کے یہ حدیثیں پڑھو، یہ چیزیں پڑھو، تمہارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ تم کتنے قیمتی ہو۔ اپنی اس قیمت کو جو ہے نا وہ ضائع مت کرو، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کیا کرو کہ انہوں نے تمہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے نا وہ امت میں پیدا کیا ہو۔ ان کا امتی ہونے کی شان کتنی اعلیٰ ہے، یہ کبھی انشاءاللہ پھر ڈسکس کریں گے۔ آج کے لیے اتنے، جزاک اللہ خیر و رازقین۔